मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। खुदावंद यीशु मसीह के पाक, बुजुर्ग और मुकद्दस तरीन नाम में मेरे अजीज भाइयों बहनों, खिदमत में शरीक साथियों और गैर मसीही दोस्तों, आज फिर खुदावंद का ये खाकसार खादम आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। सबसे पहले तो मैं दिल की गहराइयों से खुदाए करीम का ममनून हूं कि मुझे ये बड़ा अनमोल और खूबसूरत वक्त बख्शा गया कि एक तो मैं खुदावंदे करीम का खादिम ठहरूं और फिर खुशखबरी यानी इंजील मुकद्दस का गवाह ठहरूं, और उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूं जेसी टीवी के लिए जो इन प्रोग्राम्स को ऑन एयर करते हैं। शुक्रगुजार हूं आपका भी जो आप मुख्तलिफ सवालात पूछते हैं और ये खाकसार हत्तल मकदूर कोशिश करता है कि आपके सवालात पर तहकीक करके जवाबात दिए जा सकें। इसलिए मेरे प्रोग्राम का नाम ही यही है, जवाब तो है। लिहाजा आज आपका एक और सवाल जो बड़ा अहम है उसको लेकर हाजिर हो रहा हूं, जवाब पेश खिदमत है। ये प्रोग्राम्स यूं लगता है जैसे कड़ी से कड़ी मिलती चली जा रही है, क्योंकि ये सवालात एक अरसे पर मोहित हैं और मैंने इनको भी एक खास वक्त के लिए तरतीब दिया था कि जब वक्त आएगा तो तरतीबवार इनके जवाबात पेश करूंगा। और आप जानते हैं मैंने 2 हफ्ते पहले मैंने राख के बुद्ध की बात की थी, फिर उसके बाद मैंने मसीही सयाम यानी 40 रोजों की बात की थी, और उसके बाद आज मैं एक और सवाल पर बात कर रहा हूं, और वो ये है कि ये जो खजूरों का इतवार है, मसीही लोग इस दिन को क्यों मनाते हैं और इसकी अहमियत क्या है, क्या रीजन है इसके पीछे। लिहाजा आज मैं ये सवाल और उसका जवाब लेकर हाजिर हो रहा हूं कि ये जो खजूरों का इतवार है ये क्या है और मसीही ईमान में इसकी कितनी ज्यादा अहमियत है। गुजरे प्रोग्राम्स में एक बात तो मैं बारहा बार कहता चला आ रहा हूं, और वो बात यह है कि हम लकीर के फकीर कतई तौर पर नहीं है। रस्मी तौर पर कोई भी काम हो ना, उसका कोई फायदा नहीं है। हमारे यहां यह है कि हर एक काम जो किया जाता है खुदा के जलाल के लिए हो और दिल से हो, क्योंकि अगर दिल से कोई काम करेंगे ना तो खुदा दिलों के भेद जानता है, वो जरूर उसका अजर भी देगा। इसीलिए मैं बातनी शख्सियत पर, रूहानी जिंदगी पर, अमली मसीही जिंदगी पर ज्यादा जोर देता हूं। खा हो राख का बुद्ध, खा हूं मसीही रोजे, या खाक खजूरों का इतवार, मैं समझता हूं
کہ اگر ہماری زندگی پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا تو یہ بے فائدہ ہے، ہم میرا وقت کا ضیاع کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب میں آپ کی خدمت میں جس موضوع پر بات کر رہا ہوں، یہ کھجوروں کے اتوار کی بات ہو رہی ہے۔ اس کا ذکر کتاب مقدس میں موجود ہے۔ میں یوں کہوں گا کہ جو عید قیامت المسیح ہے، عید قیامت المسیح سے مراد یہ ہے کہ وہ خوشی کا دن جس دن مسیح خداوند مردوں میں سے جی اٹھے۔ کچھ اس دن کو ایسٹر بھی کہتے ہیں، کچھ لوگ اس کو عید قیامت المسیح بھی کہتے ہیں، یعنی مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا۔ یہ ایک الگ سے مضمون ہے، اس پر میں بعد میں بات کروں گا۔ لیکن یہ بڑی بات ہے کہ عید قیامت المسیح سے پہلے، یہ ایک ہفتہ پہلے کی بات ہے، اس ہفتے، اس اتوار کے دن آپ الصبح مردوں میں سے جی اٹھے، جو عید قیامت المسیح کا دن ہے۔ اور ایک ہفتہ پہلے جو اتوار ہے، اس کو کھجوروں کا اتوار کہا جاتا ہے۔ یعنی بزرگوں نے یہ نام دیا ہے، بائبل میں یہ نہیں ہے کہ یہ راکھ کا بدھ ہے اور یہ کھجوروں کا اتوار ہے، نہیں، بائبل مقدس میں یہ نام نہیں ہے۔ لیکن میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اس واقعے کا ذکر اناجیل میں موجود ہے، لیکن اس واقعے کو منانا یا نہیں منانا یہ کوئی حکم نہیں ہے، اختیاری بات ہے۔ اور مثال کے طور پر یا بائی دا وے میں کہوں گا کہ اہل کلیسیا اس دن کو مناتے ہیں، اس کے پیچھے ایک وجہ ہے، ایک ریزن ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ ایک بائبل مقدس پر مبنی یہ ایک اہم ترین واقعہ ہے، اور ہم اس واقعے کو کچھ اسی طرح سے منانے کی کوشش کریں، اس کا ہماری روحانی زندگی پر کوئی اثر تو نہیں ہوگا، نہ ہی جسمانی زندگی پر اثر ہوگا، لیکن ایک یاد منائی جا رہی ہے کہ آج کے دن یہ ہوا تھا۔ اور اس سے بہتوں کو پوچھنے کا اعزاز حاصل ہوتا ہے، جیسے آپ نے پوچھا، اور بہت سارے لوگوں کو بن پوچھے ان کی مدد ہوتی ہے۔ میں نے کئی پروگرامز میں یہ کہا بھی ہے نا کہ سوال آپ پوچھتے ہیں، اور کئی ایسے احباب ہیں جنہوں نے پوچھا بھی نہیں ہوتا، ان کے ذہن میں شاید یہ سوال ہی نہیں، لیکن چونکہ آپ نے پوچھا تو آپ کے سبب سے کئی اوروں کا بھی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب اس دن کو منایا جاتا ہے تو دوسروں کا بھی فائدہ ہوتا ہے کہ وہ یہ جان پائیں کہ اس دن کی اہمیت کلیسیا والوں کے نزدیک کیا ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو اس ہفتے کو ایک مقدس ہفتہ بھی کہتے ہیں۔ کون سا ہفتہ؟ یعنی جب خداوند یسوع مسیح نے بیتنیا سے یروشلم کی طرف اپنے سفر کا آغاز کیا، ہر روز اہم ترین واقعات ہوئے ہیں۔ کاش کہ میں اس ہفتے کے ان تمام واقعات کو ہر روز کے حساب سے بیان کر پاؤں، لیکن وقت نہ ہونے کے سبب سے اتنا کچھ میں بیان نہیں کر پاؤں گا۔ میں اپنے مضمون کے اندر ہی رہوں گا۔ تو جس ہفتے خداوند یسوع مسیح نے بیتنیا سے یروشلم کی طرف اپنا سفر شروع کیا، یہ پورا مقدس ہفتہ کا نام اس کو دیا جاتا ہے بزرگان کلیسیا کی طرف سے۔ بائبل میں مقدس ہفتہ کا لفظ نہیں ہے، لیکن
کے الفاظ نہیں ہے، لیکن ایک اور بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس واقعے کا ذکر ضرور ہے، اور اس دن مسیح خداوند نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا یروشلم کی طرف، جس کو ہم کھجوروں کے اتوار کا دن کہتے ہیں۔ جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس سے پہلے بھی تھوڑا سا میں نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اناجیل میں بھی اور کلیسیائی تاریخ میں بھی اس دن کو خداوند یسوع مسیح کے یروشلم میں شاہانہ داخلے کا نام دیا جاتا ہے، کہ ایک شاہی داخلہ جو یروشلم میں ہوا، اور اس داخلے کا ذکر ہے۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم ہو، میرے پاس ٹائم ہوتا، تو میں مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 21 باب اور اس کی پہلی 11 آیات آپ کے لیے تلاوت کرتا، تو آپ بہت اچھے طریقے سے سمجھ پاتے کہ ان آیات میں کیا ہے۔ اہمیت اس لیے ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں یروشلم کی طرف، تو بہت سارے یہودی لوگ، ایسے لوگ تھے، ایون آپ کے اپنے شاگرد بھی، کہ جن راہوں سے خداوند یسوع مسیح کا گزر ہونا تھا، اس راہ میں وہ کھجوروں کی ڈالیاں بکھیرتے چلے جا رہے تھے اور اپنے کپڑے بھی، اور آپ ایک گدھے پر سوار ہو کر یروشلم کی طرف رواں تھے۔ میں اس کی بھی اہمیت آپ کو بتاؤں گا، اور بے شمار لوگ راستے میں آپ کو خوش آمدید کہتے تھے۔ آج کے دور میں ہم کہیں گے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے یروشلم جانے میں ان کی تعریف کرتے تھے اور ان کی ستائش کرتے تھے۔ ہوا کیا کہ جب یہ ڈالیاں بچھاتے تھے، آپ گدھے پر سوار ہو کر جا رہے تھے، تو لوگ مختلف آوازوں میں نعرے بھی لگا رہے تھے، جیسا ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں، اور ان نعروں میں کئی ایک ایسی باتیں تھیں جو انہوں نے کہیں۔ ایک بات جو انہوں نے کی وہ ہمیں واضح طور پر عہد عتیق میں بھی نظر آتی ہے، اور جو متی کی انجیل 21ویں باب کا حوالہ میں نے دیا، پہلی 11 آیات ان میں بھی اس کا ذکر ہے۔ یہاں نبوتی طور پر زکریا نبی کی کتاب اور اس کے 9 باب کی 9 آیت میں بیان ہے، اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ یہ ایک نبوتی بات ہے جو پوری ہوتی ہے کھجوروں کے اتوار اور اس کے بعد والے ہفتہ میں، جب آپ شہر یروشلم کی طرف جا رہے تھے۔ یہ نبوت کی تکمیل تھی۔ اور اب جو لوگ نہ صرف وہ ڈالیاں اور کپڑے بچھا رہے تھے، وہ لوگ یہ نعرے بھی لگا رہے تھے، ہوشنا ابن داؤد، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ یہودی لوگ یہ سوچتے تھے کہ ایک مسیحا آئے گا، اور وہ مسیحا آ کر ہمیں روم کے تسلط سے آزاد کرے گا، وہ بادشاہ ہوگا۔ اور انہوں نے مسیح کو ایک دنیاوی بادشاہ کے طور پر جانا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ خداوند یسوع مسیح نرے بادشاہ نہیں،
बल्कि बादशाहों के बादशाह हैं, लेकिन वो जिस्मानी तौर पर बादशाह नहीं है, वो रूहानी तौर पर है। वो हमारे दिलों पर राज करते हैं और वो वक्त दूर नहीं है कि जब वो जिस्मानी तौर पर भी बादशाही करेंगे। नए यरूशलेम की बात कर रहा हूं, हमें उस वक्त की इंतजार है। लेकिन अहम तरीन बात यह है कि यीशु की फतह के नारे लगाए जा रहे थे, आपको बादशाह के तौर पर और बादशाही के लाने वाले के तौर पर उस वक्त खुशामदीद कहा जा रहा था और खुशी मनाई जा रही थी। इस दौरान मैं ये भी आपकी खिदमत में बताता चलूं कि मसीही लोग इस दिन को, जिस दिन आपने बैतनिया से यरूशलेम की तरफ सफर किया, उस दिन इस याद को मनाने के लिए वो भी इसी तरह से डालियां लेकर बाहर निकलते और इस मौका के लिहाज से वो खुदावंद की हम्दो सना करते हैं। और यूं दूसरे लोगों को पता चलता है कि ये कौन सा दिन है और इस दिन की अहमियत क्या है। दूसरी बात, जब खुदावंद यीशु मसीह इस दिन यानी बैतनिया से यरूशलेम की तरफ जाते हैं, जैसे मैंने ज़करिया 9 बाब की 9 आयत आपकी खिदमत में तलावत की, या मती की मार्फत लिखी गई इंजील 21 बाब और उसके 11 आयात का हवाला दिया, यानी पहली 11 आयात का, हम इन दोनों हवाला जात में इस बात को देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह एक गधे पर सवार होकर यरूशलेम की तरफ जा रहे हैं। एक बड़ा अहम नुक्ता है यहां पर मेरे लिए और आपके सीखने के लिए कि कदीम अदवार में जब कोई किसी घोड़े पर बैठकर जाता ना, तो ये जंग की तरफ इशारा करता था। जब कभी कोई घोड़े पर सवार होकर बड़ी शख्सियत कहीं जाया करती थी, तो वो अपने आप को साहिबे जंग के तौर पर मुतारफ करवाता था और दूसरे लोग ये समझते थे कि ये जंग करने के लिए आया है। लेकिन जब हम खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं, तो आप घोड़े पर सवार होकर नहीं गए। इसलिए तो आपने अपनी सारी तालीम के दौरान कहीं भी कोई कुश्तो खून करने की बात नहीं की है। तालीमातुल मसीह का निचोड़ ही यही है कि कोई भी हमारा दुश्मन नहीं है, बल्कि यह कहा गया अपने दुश्मनों से मोहब्बत और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। हमारा अगर कोई दुश्मन है तो वो अबलीस यानी शैतान है, उसके अलावा हमारा कोई दुश्मन नहीं है। आप हमारे बारे में कतई तौर पर यह ना सोचिएगा कि हम जैसे आपको अपना दुश्मन समझते हैं। नहीं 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 नहीं, आदम की औलाद होते हुए आप हमारे भाई और बहनें हैं और यकीन जानिए हम आपको प्यार करते हैं। और जो दुश्मनी की बातें आपके अजहान में डालने वालों ने डाली हैं, उनको आप डिलीट कर दीजिए, क्योंकि हमारे दिलों में आपके लिए मोहब्बत है। तो मसीह खुदावंद घोड़े पर बैठकर नहीं गए कि मैं जंग करने के लिए आया हूं। नो, आप गधे पर बैठकर गए। और जब कभी कोई बड़ी शख्सियत गधे पर बैठकर सवार होकर जाती, तो एक तो यह इस बात की अलामत थी आजिज़ी और इनकिसारी और फरोतनी की, और दूसरी बात यह सुलह के पैगंबर के तौर पर भी यह बात पेश की जा रही होती है कि मैं लड़ाई करने के लिए नहीं, मैं सुलह के पैगंबर के तौर पर आया हूं।
یہ صلح خدا اور گناہگار انسان کے بیچ کی صلح ہے، یہ پہلی بات ہے۔ اور اس کے بعد جب خدا اور انسان یعنی گناہگار انسان کے بیچ میں ایک دفعہ صلح ہو جائے نا، تو پھر دوسرے لوگوں کے ساتھ ہماری صلح آٹومیٹک ہوگی، کیونکہ ہم خدا کے اس احسان کو یاد رکھتے ہوئے کہ اس نے مجھ پر کتنا بڑا ترس کیا، میں دوسرے لوگوں کے لیے بھی محبت اپنے دل میں رکھوں گا اور میں ان کے لیے بھی ترس کھاؤں گا، ان پر بھی مہربان ہوں گا، اور ان کی بھی خدا کے ساتھ صلح اور میں اپنے ساتھ بھی صلح کی بات کروں گا۔ ہمارے یہ پروگرامز یعنی جواب تو ہے، ان کے پیچھے کئی مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ہم آپس میں غلط فہمیوں کو دور کر کے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں، تاکہ ایک ہی گلہ ہو اور ایک ہی چرواہا ہو۔ یہ بات ہے جو میرے لیے اور آپ کے لیے بڑی غور طلب ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی ذکر کرتا چلوں کہ جیسے میں نے کہا مسیح کا گدھے پر سوار ہونا، صلح کا پیغام لے کر آنا، صلح کا پیغمبر ہونا، اور عاجز اور انکسار اور حلیم ہونے کو پیش کرتا ہے، جنگجو کے طور پر پیش نہیں کرتا۔ آپ نے اس طرح کے رویے کا مکمل طور پر انکار کیا ہے۔ لیکن دیکھیے ایک حقیقت بھی ہے، اور وہ حقیقت یہی ہے کہ انسان آج کچھ اور کل کچھ اور ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کو اپنے بادشاہ کے طور پر مان رہے اور تسلیم کر رہے تھے، وہ یہ سوچتے تھے کہ یہ ہمیں رومی بادشاہت سے تسلط سے آزاد کرے گا اور یہ ہمارا مسیحا ہے۔ جو اس سفر میں آگے جا رہے تھے تو وہ ایسے نعرے بلند کرتے چلے جا رہے تھے۔ لیکن ایک بات بتاؤں، یہ ان کی غلط فہمی تھی کہ مسیح جسمانی طور پر کسی حکومت سے رہائی دینے کے لیے آ رہے ہیں۔ یہ ان کی غلط فہمی تھی کہ مسیح یسوع جسمانی طور پر بادشاہ ہوں گے۔ نہیں، مسیح خداوند جسمانی طور پر بادشاہ بھی نہیں، اور مسیح خداوند اصل میں دشمنی بنانے کے لیے، کریٹ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ آلریڈی جو دشمنی ہے اس کو مٹانے کے لیے اس دنیا میں آئے۔ لیکن بات یہ ہے، جب ان لوگوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ جسمانی بادشاہ نہیں جو ہمیں روم کے تسلط سے آزاد کرے گا، تو پھر یہ لوگ بدل گئے۔ کل جو کہتے تھے مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، آج ان کے رویے بدل گئے، ان کی سوچیں اور خیال، ان کی نیتیں اور ارادے بدل گئے، زبان بدل گئی، اور آج وہ یہ کہنے لگے مصلوب کرو، اس کو مصلوب کرو، یعنی اس کا کام تمام کر دو۔ پہلے مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے، اور اب بدل گئے کہ مصلوب کرو اس کو۔ جب میں اس موضوع پر بات کرتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ انسان کی فطرت آج بھی نہیں بدلی۔ آج بھی اگر انسان چاہے تو کسی کو بھی عزت اور ناموس کی آخری سیڑھی پر چڑھا دے گا، اور اگر انسان چاہے تو اسی کو ہی زیر کرے گا
और इवन पामाल करके रख देगा उसकी इज्जत को। ये हमारी नेचर और ये हमारी फितरत में शामिल है, जैसा मैं यहां खुदा के कलाम के मुताबिक आपसे बात कर रहा हूं। लेकिन हमारे लिए ये बात बड़ी अहम है, इन हवाला जात के मुताबिक भी और इस हवाले के तहत इस हकीकत से मुताल्लिक भी कि ये जो इतवार था, खजूरों का इतवार, चूंकि खजूरों की डालियां लहराई गईं और यीशु को मुबारक कहा गया, इसलिए वो खजूरों के इतवार के नाम से मारूफ है। लेकिन दर हकीकत ये खुदावंद यीशु मसीह की तैयारी का वक्त था, जब आपको, आपके लिए और मेरे लिए सलीबे कलवरी पर अपनी जान कुर्बान करनी थी। उससे पहले ये आप तैयार हो रहे थे उधर यरूशलेम की तरफ जाते हुए। चुनाचे वो वक्त आया जब खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम पहुंचे और उनकी मसलूबियत हुई, और उसके बाद 3 दिन के बाद, जैसे किताब मुकद्दस में लिखा भी है, आप मुर्दों में से जी उठे, आपने कब्र और मौत पर फतह पाई है। और ये मसीही मोमिनीन के लिए भी तैयारी का दिन होता है कि वो भी इस दिन को याद रखें कि मसीह के साथ क्या हुआ। यानी खुदावंद यीशु मसीह के लिए लोग आज नारे लगा रहे थे, कल बदल गए। बायन इसी तरह आज वो लोग जो मुझे और आपको हाथों पर उठाते हैं, यह मुमकिन है कि उनके रवैये में ऐसी तब्दीली आए कि वो हमें पांव तले पामाल करें। यह इंसान की फितरत में शामिल है और यह बात मेरे लिए और आपके लिए बड़ी अहम है, हम इस बात को जानें। लेकिन यह इतवार हमें अपने आप को और ज्यादा हलीम और फरोतन बनने की तरफ तवज्जो दिलाता है। और फिर इसके बाद आपकी मसलूबियत होती है। लेकिन मसलूबियत से एक दिन पहले एक और बड़ा काम होता है, और उसके ताल्लुक से भी कई लोगों के जहन में बड़ी गलत फहमी है। मैं अपने अगले हफ्ते के प्रोग्राम में उस पर बात करूंगा जो मेरे लिए और आपके लिए बहुत जरूरी है। तो खुदावंद यीशु मसीह हलीम, आजिज और इनकसार बनकर अब यरूशलेम की तरफ आते हैं, ताकि मेरे और आपके गुनाहों का दाम सलीबे कलवरी पर चुकाएं, मर जाएं, दफन हुए और फिर जी उठें, और मेरी और आपकी निजात का शादियाना बजाए। अजीज भाइयों और बहनों, आज इस प्रोग्राम जवाब तो है को मद्देनजर रखते हुए अपने आप पर गौर करें। अगर खुदावंद यीशु मसीह को आपने अपने शख्सी निजात दहंदा के तौर पर कबूल नहीं किया, तो आज मौका है अपना जीवन मुकम्मल तौर पर मसीह खुदावंद के स्पुर्द कर दें, ताकि हमारी जिंदगियों से खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल और इज्जत मिले। गलत फहमियों का अजाला करें और हम मोहब्बत और प्यार, हलीमी और फरोतनी के साथ अपना जीवन बसर करने वाले हों। खुदावंद करीम आज के इस कलाम के वसीला से मुझे भी और आपको भी भारी बरकत अनायत फरमाए। आखिर पर कहूंगा, देखते रहिए प्रोग्राम जवाब तो है, सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर।
جواب تو ہے